वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लें ताकि इस चैनल पर होने वाली लाइव स्ट्रीम्स और वीडियोस आपसे मिस ना हो। मेरे काम और मुझे सपोर्ट करने का बेहतरीन तरीका पेट्रियन है। आप पेट्रियन पर चैनल के मेंबर बन सकते हैं। पेट्रियन का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो खैर दूसरा मेरा क्वेश्चन था जो काफी एक दोस्त ने काफी किया था। वो कहते थे कि क्या दुनिया में क्या मज़ाहिब ही तमाम दुनिया की खराबियों और बुराइयों की वजह है? क्या इससे पहले कोई खराबी नहीं थी? अगर मजहब ही वजह है तो क्या ये एथियज्म क्या कोई नए सिरे से खराबियों की वजह नहीं बनेगी? क्या इल्हाद भी एक नया मजहब तो नहीं इख्तियार कर जाएगा सर? नहीं, इल्हाद नया मजहब कैसे होगा? जो लोग खुदा का इनकार करते हैं वो नया मजहब तो नहीं बना सकते ना। ठीक है, दूसरी बात है कि दुनिया में आज के वक्त में मजहब जो क्या कहता है, अंधा यकीन करो, ईमान रखो, ये चीजें जो हैं वो आज एक्सेप्टेबल नहीं। इस वजह से कि पहले क्या था, पहले वक्त ऐसा था कि जिसमें लोगों के पास किसी चीज को वेरीफाई करने का कोई तरीका नहीं था, और आज में वक्त ऐसा है कि आज हमें ये पता है कि मजहबों ने जो बातें की हैं वो कोई भी वेरीफाई नहीं होती। और मजहब एक लिहाज से आज भी लोगों को बड़ी बुरी बुरी चीजों पे आमादा उसने किया हुआ है। जैसे कि आज जो सबसे सिंपल सी बात है कि लोगों ने गैरत का मसला बनाया है कि औरत पढ़े। सही है, इसकी आपको कोई और रीजन नहीं मिलती औरतों को पढ़ाई से रोकने के लिए, सिर्फ मजहब है। आपको कोई और रीजन नहीं मिलती लोगों को मारने की, एक लार्ज स्केल पे मारने की। पॉलिटिक्स एक रीजन है, मगर उससे ज्यादा बड़ी मजहब है। आज इस्लामी दुनिया में जितना अजाब आया हुआ है, जो ये दूसरी दुनिया के साथ असिमिलेट नहीं हो सकते, मिल बैठ के खा नहीं सकते, उसकी वजह इनका इस्लाम मजहब। अगर मजहब ना होता तो मुसलमान भी बाकी दुनिया जैसे होते। ये गालिब हर इसमें वक्त एक ये देखते रहते हैं किसने क्या पहना है, किसने क्या नहीं पहना, औरत क्या खा रही है, क्या नहीं कर रही, ये सारी चीजें यही देखते रहते हैं। ये गालिब इसमें सॉरी टू इंटरप्ट यू। गालिब इसमें एक गांधी साहब और इसकी सोच रखने वाले एक आर्गुमेंट देते हैं। वो देते हैं कि देखें, दूसरी जंग अजीम और पहली जंग अजीम किसी मजहब की वजह से तो नहीं हुई। अगर मजहब खराबियों की जगह होती तो ये पहली जंग अजीम जिसमें लाखों करोड़ों लोग मरे हैं, और दूसरी जंग अजीम जिसमें भी लाखों करोड़ों बंदे मर गए और उनकी असर पड़ा, तो वो मजहब की वजह से तो नहीं लड़ी गई। तो लिहाजा ये मजहब को दुनिया की तमाम खराबियों की वजह देना ही गलत बात है, और इसकी वजह दूसरी हो सकती है लेकिन मजहब इसकी वजह नहीं है। तो सर आप इसके बारे में क्या कहते हैं? पहली जंग अजीम और दूसरी जंग अजीम हम कह सकते हैं नेशनलिज्म की वजह से लड़ी गई, ठीक है, हम मान लेते हैं। मगर क्या दूसरी जंग अजीम में मरने वाले यहूदियों की मौत में मजहब का कोई हाथ नहीं था? 6 मिलियन यहूदी मरे, ठीक है, 6 मिलियन यहूदी इसलिए मरे कि पिछले 2000 साल से जो है वो उनके खिलाफ मसीहत की शक्ल में नफरत कूटी जा रही थी, लोगों के अंदर भरी जा रही थी। तो वो निकली नेशनलिज्म के रास्ते से, मगर जो उसका बीज बोया गया वो मजहब के जरिए ही बोया गया। वो वही अंजील की किताबों में और न्यू टेस्टमेंट में ही बोया गया वो बीज, जिसके जरिए यहूदी कत्ल हुए। आज बड़े क्रिश्चियन ये कहते हैं कि नहीं जी, हम तो ये चाहते हैं कि बनी इसराइल उधर रहें, मगर प्रॉब्लम यह है कि आपकी जर्मन जो लोग थे उनमें नफरत आज से तो नहीं थी ना, वो तो पिछले 2000 साल से बोई जा रही थी। उसको वो फिर कटी फसल आके दूसरी जंग अजीम में। दूसरी बात यह है कि अगर मोमिनीन ये कहें कि पहली जंग अजीम और दूसरी जंग अजीम जो है वो इस बात पे नहीं लड़ी गई कि जी मजहब वजह नहीं था, तो भाई पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बंटवारे की तो मजहब ही वजह था ना। सही है, तो आप कैसे ये कह सकते हैं कि पहली जंग अजीम के वक्त और दूसरी जंग अजीम के वक्त में मजहब झगड़ा था ही नहीं? ठीक है, उन वेस्टर्न नेशंस में मजहब झगड़ा नहीं था, मगर आप में तो था ना, इसीलिए आपने बंटवारा कर लिया, वरना तो ना करते आप। अगर मजहब वजह ना होता तो पाकिस्तान इंडिया एक होते आज, ठीक है, मजहब ही वजह था, इसीलिए 2 मुल्क बने। लेकिन सर ये अब बात यार, एक तो आप बात ही देते हैं। जी सर, मजहब वजह था और आपने मुल्क तोड़ दिया। मुल्क तोड़ने के बाद भी आपको यह पता लगा कि मजहब के नाम पे मुल्क तोड़ना भी गलत है, क्योंकि आपने पाकिस्तान मजहब के नाम पे बनाया और 1971 में फिर वो मजहब के नाम पे बनाया वो मुल्क फिर टूट गया। ठीक है, तो मजहब के नाम के ऊपर क्या कुछ नहीं हुआ दुनिया में। आप चलें, वेस्ट वाले तो सारी जंगें मजहब के नाम पे नहीं लड़के आए, मगर जितने भी इस्लामी मुल्क हैं उन्होंने जितनी भी जंगें आज तक लड़ी हैं, मैं आपको दावे से कह सकता हूं कि सब में मजहब ही रहेगा। अभी अजरबैजान ने आर्मीनिया को मारा है और पाकिस्तानी मुसलमान मुक्के लहरा रहे थे, वो जीत के क्यों लहरा रहे थे? मजहब वजह था तो लहरा रहे थे ना, वरना इनको क्या लगे
کہ آرمینیا والے آذربائیجان سے لڑ رہے ہیں. جیسے کہ آرمینیا آذربائیجان سے لڑ رہا ہے تو ابھی آپ جاپانیوں کے پاس جائیں, ان سے پوچھیں ہاں بھائی کیا ہے, کس کی سائڈ ہو تم, وہ کہیں گے ہم کسی کی سائڈ بھی نہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کیا ہوا ہے. ادھر پاکستانی مکے لڑا رہے ہیں, کیوں لڑا رہے ہیں؟ اس کی سمپل سی وجہ ہے, کیونکہ یہ مذہب کی وجہ سے ہی تو ان کی طرف ہے نا. جی غالب اگر کمپلیٹ کر لی تو اس میں ایک آرگومنٹ دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں غامدی اور اس کے تمام جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب اس میں جو مذہب اس کی بیسک وجہ نہیں تھی, کسی بھی صورت میں مذہب اس کی بیسک وجہ نہیں تھی. تو جب مذہب اس کی بیسک وجہ نہیں تھی تو جب مذہب اس میں برائی کی وجہ تو نہیں بن سکی نا. تو اگر دوسری جنگ عظیم میں بم پھینکے ہیں تو اس میں مذہب نے تو نہیں کہا تھا کہ آپ بم پھینکیں, تو اگر کل کو کوئی تھرڈ ورلڈ وار ہوتی ہے تو اس میں بھی مذہب اس میں وجہ نہیں ہوگا. تو یہ مذہب کو تمام برائیوں کی جڑ قرار دینا اور یہ ایتھیزم کا جو ایک نعرہ ہے کہ مذہب ہی تمام خرابیوں کی وجہ ہے, تو یہ تو سارا فیوٹائل ہو جاتا ہے. یہ اس کی ایویڈنٹ ہے فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار. لیکن وہ کہتے ہیں کہ تھرڈ ورلڈ وار بھی جو ہوگی وہ بھی کسی کیپٹلزم کے اوپر ہوگی, وہ مذہب کے اوپر نہیں ہوگی. تو سر تو مجھے یہ بتائیں وہ فرسٹ ورلڈ پاکستان میں رہنے والے مسلمان فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ آپ تو پارٹی نہیں تھے ان میں. دوسری بات ہے کہ پاکستان کے کیا سارے مسئلوں کی وجہ مذہب نہیں ہے؟ آج پاکستان میں طالبان جو ہیں وہ سیکولر ہیں, ٹھیک ہے. افغانستان میں طالبان جو ہیں وہ کمیونسٹ یا کیپٹلزم کی وجہ سے ہیں, کمیونزم کی کیپٹلزم کی وجہ سے. ان کی باتیں چھوڑ دیں, اپنی بات کریں نا. اپنی بات یہ ہے کہ آپ کے ملک کے سارے مسئلے مذہب سے ہی جڑے ہوں گے. آپ کا ملک آج بھی فلسطین کے حق میں نعرے اس لیے لگاتا ہے کیونکہ وہ بھی مسلمان ہیں, ورنہ دنیا میں اگر انسانیت کا کہیں بھی کھلواڑ ہو رہا ہو وہ کبھی نہیں لگاتے. جہاں پہ مفاد اسلام کے نعرے پہ انڈیا میں ہونے والے مسلمانوں کے خلاف اگر کام ہو تو اس پہ ضرور نعرہ لگائیں گے, مگر اگر وہیں پہ وہی مسئلہ اگر چین میں ہونے والے مسلمانوں کے ساتھ ہوئی تو اس پہ کوئی بات نہیں کرتا. کیا ہوتا ہے یہ سب کچھ؟ یہ اسی لیے ہوتا ہے ایسے کہ یہ سارا پرابلم مذہب ہی کا ہے. اگر آپ کی ہمدردی آج فلسطینیوں کے ساتھ ہے تو اس کی وجہ کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ انسانیت کے بڑا خوش ہیں. آپ انسانیت کا تو پاکستانیوں میں تو انسانیت رمق کو بھی نہیں, ٹھیک ہے. آپ کو کیوں لگتا ہے, ٹھیک ہے, ہمیشہ ہی آپ یہ کیوں سوچتے رہتے ہیں کہ صرف اور صرف انسانیت, یہ انسانیت کا مسئلہ ہے؟ یہ انسانیت کا مسئلہ نہیں ہے, مذہبی مسئلہ ہے جو آپ ان کو سوچ رہے ہیں. تو یہ مین باتیں جتنی بھی ہیں یہ سب مذہب سے جڑی ہیں. اور آپ کا مسئلہ یہ ہے ویسٹ کی دنیا آپ کے جذبات کی, آپ کی سوچ کی عکاسی کرتی نہیں. وہ ٹوٹلی ایک اور طرح سے سوچتے ہیں. آپ وہ واقعی مذہب سے نکل چکے ہیں مگر آپ ادھر ہی پھنسے ہیں ابھی. اس لیے پاکستان کی بات کریں, کیا پاکستان میں نہیں ہوتا روز خود کھانا نہیں پڑا ہوتا مذہب کا؟ ابھی دیکھیں اس وقت جو سندھ میں ہندو لڑکیوں کنورژن کی بات ہے, مولوی اس پہ بک بک کر رہے ہیں. مجھے بتائیں مولویوں نے کون سی دنیا کی کوئی اور چیز ہے جس میں بک بک کی ہو؟ کیا مولویوں نے آج تک بجلی کے مسئلے پہ بات کی ہے کہ بجلی پاکستان میں پیدا ہونی چاہیے؟ کیا مولویوں نے لوگوں کو ووٹ دینا سکھایا ہے؟ ہمیشہ انہیں اسلام ریلیٹڈ مسئلے میں کیوں آتے ہیں؟ ٹھیک ہے. تو یہ بات یہ ہے کہ وہ تو واقعی آگے نکل گئے ہیں, اور اسی لیے دوسری جنگ عظیم کے بعد سے اب تک سکون ہے ان میں. مگر مسلمان اس کے بعد بھی بہت سی جنگیں لڑ چکے ہیں. اور دوسری بات ہے دنیا میں ساری خرابی صرف پہلی اور دوسری جنگ عظیم ہی میں نہیں ہوئی تھی, اس کے بعد بھی بہت کچھ کیا. ایران عراق وار میں کون سا کیپٹلزم انوالو تھا؟ اسلام ورسز اسلام تھا نا. سعودیہ یمنیوں سے کیوں لڑ رہا ہے؟ اسلام ورسز اسلام, ٹھیک ہے. اور کون سا بنگلہ دیش کیوں پاکستان سے علیحدہ ہوا تھا؟ مسلمان ہی تھے نا, ٹھیک ہے. وہ بھی اس لیے علیحدہ ہو گئے. اور دیکھیں ہمیں 10 مثالیں اور مل جائیں گی جس میں اسلامی ملک آپس میں لڑیں. قطر کے ساتھ سعودی عرب کی کتنی دشمنی ہے, ٹھیک ہے. ایران, عراق, قطر, سیریا, مصر کا نیچے کے افریقن دوسرے ملکوں سے کتنا بڑا پھٹا ہے. اسلام میں ہی پھٹا ہے. تو یہ ساری بات ہے کہ غربت اور بیماری تو آئی جنگ عظیم سے, مگر میرے خیال میں کہ ہم تو اس میں انوالو بھی نہیں تھے, اور دنیا نے جنگ عظیم سے بڑے سبق سیکھے ہیں. ہمارے مسلمانوں نے تو کچھ بھی نہیں سیکھا. سر آپ تھرڈ جو ورلڈ وار ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ مذہب سے آئے گی, نیشنلزم سے آئے گی, کمیونزم سے آ سکتی ہے, بالکل آ سکتی ہے. فرض کریں تیسری جنگ عظیم شروع ہونے کے لیے کیا ضرورت ہے؟ بہت آسان سی بات ہے. مسلمانوں میں طاقت نہیں ہے آج لڑنے کی, ورنہ یہ جنگ عظیم بہت پہلے کی شروع کر چکے ہوتے. آج اگر اسلامی دنیا میں کوئی جنگ عظیم شروع کرنے کی طاقت رکھتا ہے نا وہ پاکستان ہے. فرض کریں پاکستان میں تھوڑی بھی انسٹیبلٹی ہو جائے, ساری دنیا ادھر پہنچ جائے گی. کیوں پہنچ جائے گی پاکستان؟ اس کی بڑی سمپل سی وجہ ہے, کیونکہ ہم نے نیوکلیر ویپن رکھے ہیں. ساری دنیا کو پتا ہوگا یار انہوں نے طالبان کو ویپن دے دینے ہیں, اور ہم پھر کیا کریں گے؟ تو پاکستان کا سٹاک پائل کہتے ہیں کہ اس وقت امریکہ اور رشیا کے بعد شاید سب سے بڑا سٹاک پائل نیوکلیر پاکستان کے پاس ہے اس وقت, چائنا سے اور انڈیا سے بھی بڑا.
ठीक है, इस वक्त शायद पाकिस्तान के पास है, और अच्छा उसका क्या हो सकता है, उसको जाहिर बात है अगर पाकिस्तान में बदअमनी हुई तो पूरी दुनिया को यहाँ आना पड़ेगा, यूएन की फोर्सेस यहाँ आएंगी पाकिस्तान में मारने के लिए। उनको पता है कि यार अब क्या करें, ठीक है। हाँ, बाय रिलीजन played a big role even in World War I. Ottoman Empire declared jihad during World War I, November 1914. बिल्कुल जी, ये बात बिल्कुल सही है। ऑटोमन एम्पायर ने जिहाद डिक्लेयर कर दिया था और मुसलमान सारे, इवन के इंडियन मुसलमान, उस जिहाद में हिस्सा लेना चाहते थे, ठीक है। तो ये हो रहा था। जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लें ताकि इस चैनल पे होने वाली लाइव स्ट्रीम्स और वीडियोस आपसे मिस ना हो। मेरे काम और मुझे सपोर्ट करने का बेहतरीन तरीका पेट्रियन है। आप पेट्रियन पर चैनल के मेंबर बन सकते हैं। पेट्रियन का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।